अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज की वीडियो में 7 ऐसे हैरत अंगेज काम बताने वाला हूँ जो अगर आप अकेले करने की सलाहियत रखते हैं तो नफ्सियात कहती है आप अक्सर लोगों से कहीं ज्यादा ज़हनी तौर पर मजबूत हैं। क्या आप उन ज़हनी तौर पर मजबूत लोगों की लिस्ट में शामिल हैं? ये जानने के लिए मेरे साथ आखिर तक रहिएगा, क्योंकि ये वीडियो ना सिर्फ आपको मुतासर करेगी बल्कि आपको अपनी हकीकी सलाहियतों को पहचानने में मदद भी देगी। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहला और अहम पॉइंट, नंबर 1, मेक अ सिग्निफिकेंट डिसीजन विदाउट पोलिंग द क्राउड। तो दोस्तों, हम सबको मशवरे पसंद हैं और किसी बड़े फैसले पर पहुंचने से पहले दोस्तों या खानदान से राय लेना एक आम सी बात है। लेकिन अगर आप कोई अहम जिंदगी बदलने वाला फैसला जैसे कि करियर का इंतखाब, किसी नए शहर मुंतकिल होना या किसी बड़ी इन्वेस्टमेंट का फैसला बगैर किसी से पूछे अपने अंदर की आवाज सुनकर कर सकते हैं, तो मुबारक हो। ये मेंटल सेल्फ रिलायंस की एक बड़ी निशानी है। अक्सर लोग दूसरों की मंजूरी के मोहताज होते हैं। उन्हें लगता है कि अगर सब ने हाँ कह दी तो उनका फैसला दुरुस्त होगा। लेकिन एक मेंटली स्ट्रांग शख्स जानता है कि उसका अपना विजन, उसका अपना एक्सपीरियंस और उसकी अपनी वैल्यूज सबसे अहम है। वो कॉन्फिडेंस के साथ अपना फैसला लेता है, चाहे इसका मतलब दूसरों की तवक्कुआत के खिलाफ जाना ही क्यों ना हो। ये सलाहियत आपको दबाव में आने से बचाती है और आपको अपनी जिंदगी का मालिक बनाती है। जरा सोचें, कितनी बार आपने सिर्फ इसलिए कोई फैसला नहीं किया क्योंकि आपको किसी की इजाजत का इंतजार था। अब ये दूसरा पॉइंट बहुत दिलचस्प और मजबूती की अलामत है। नंबर 2, स्पेंड अ डे अलोन एंड एक्चुअली एंजॉय योर ओन कंपनी। आज की दुनिया में जहां हर कोई सोशल मीडिया पर हर लम्हा कनेक्टेड रहना चाहता है, अकेले वक्त गुजारना अक्सर बोरियत या तन्हाई की अलामत समझा जाता है। लेकिन जो लोग एक पूरा दिन या उससे ज्यादा वक्त अकेले गुजार सकते हैं और हकीकत में उसे एंजॉय भी करते हैं, वो एक नायाब ज़हनी कुव्वत के मालिक होते हैं। ये सिर्फ अकेले रहने की बात नहीं है, बल्कि अपने साथ खुश रहना। ऐसे लोग अंदर से मुतमिन होते हैं, उन्हें बैरूनी सहारों की जरूरत नहीं होती। वो अपनी कंपनी को बेहतर समझते हैं। वो किताब पढ़ते हैं, वॉक करते हैं, क्रिएटिव काम करते हैं या बस अपने ख्यालात में गुम रहते हैं। ये तन्हाई उन्हें रिचार्ज करती है, उन्हें अपने आप को बेहतर तौर पर समझने का मौका देती है और उन्हें सुकून फराहम करती है। वो तन्हा जरूर होते हैं लेकिन अकेलेपन का शिकार नहीं होते। आप कितने लोगों को जानते हैं जो हफ्ते के आखिर में सारा दिन अकेले गुजार कर भी खुश और मुतमिन रहते हैं? यकीनन बहुत कम होंगे। नंबर 3, सिट विद डिफिकल्ट इमोशंस विदाउट रशिंग टू फिक्स आर नम। जिंदगी में गम, गुस्सा, मायूसी और खौफ जैसे मुश्किल जज्बात आते रहते हैं। अक्सर लोग इन जज्बात से बचने की कोशिश करते हैं। वो या तो उन्हें दबाने की कोशिश करते हैं या किसी ना किसी तरह उन्हें खत्म करने की कोशिश में लग जाते हैं, जैसे सोशल मीडिया पर गुम हो जाना, ज्यादा खाना या दूसरी एक्टिविटीज में पनाह लेना। लेकिन एक ज़हनी तौर पर मजबूत शख्स इन जज्बात से भागता नहीं। वो उनके साथ बैठता है, वो उन्हें महसूस करता है, उन्हें समझने की कोशिश करता है कि ये जज्बात क्यों उभरे हैं। वो जानता है कि जज्बात हमें कुछ बताना चाहते हैं। वो बगैर फैसला किए, बगैर उन्हें ठीक करने की जल्दी के इन जज्बात को गुजारता है। ये गहरी खुद आगाही और अंदरूनी सुकून की अलामत है कि आप अपने आप को अपने तमाम जज्बात के साथ कबूल करते हैं। इसमें बहुत हिम्मत चाहिए और जो लोग ऐसा करते हैं वो ज़हनी तौर पर मजबूत होते हैं। नंबर 4, होल्ड अ बाउंड्री व्हेन नो वन इज देयर टू अपलोड यू। अपनी हदूद मुकर्रर करना, खास तौर पर रिश्ते में या काम की जगह पर, बहुत जरूरी है। लेकिन मुश्किल तब आती है जब आपकी इस मजबूती को कोई सराहता नहीं, जब कोई आपको ये नहीं कहता कि वाह तुमने बहुत अच्छा किया, तुमने अपने लिए स्टैंड लिया। एक ज़हनी तौर पर मजबूत शख्स अंदरूनी तौर पर रहनुमाई पाता है। उसे अपने किए हुए काम की दुरुस्तगी के लिए बैरूनी तौसीक की जरूरत नहीं होती। वो जानता है कि कब नो कहना है, कब अपने वक्त, अपनी एनर्जी
اور اپنی عزت نفس کا دفاع کرنا ہے۔ اور وہ یہ سب کچھ اس لیے نہیں کرتا کہ کوئی اس کی تعریف کرے، بلکہ اس لیے کرتا ہے کہ یہ اس کے اپنے لیے صحیح ہے۔ اس کے اندر اتنا اعتماد ہوتا ہے کہ وہ اپنے فیصلے پر قائم رہتا ہے، چاہے اس کا مطلب دوسروں کو ناراض کرنا ہی کیوں نہ ہو، اور اسے اس پر کوئی پچھتاوا نہیں ہوتا۔ یہ سیلف ریسپیکٹ کی ایک اعلیٰ ترین شکل ہے اور ذہنی مضبوطی کی علامت ہے۔ اب یہ 5واں پوائنٹ بہت دلچسپ ہے اور ذہنی مضبوط لوگوں کی ایک اہم نشانی ہے۔ نمبر 5، ڈو پبلک تھنگز alone without shrinking۔ اکیلے ریسٹورنٹ میں کھانا کھانا، اکیلے فلم دیکھنا، کسی ایونٹ میں اکیلے جانا، یا حتیٰ کہ ایک مختصر سفر پر اکیلے نکل جانا، یہ وہ کام ہے جو بہت سے لوگ صرف اس لیے نہیں کرتے کہ انہیں شرمندگی محسوس ہوتی ہے یا انہیں لگتا ہے کہ دوسرے ان کے بارے میں کیا سوچیں گے۔ لیکن ایک ذہنی طور پر مضبوط شخص اس طرح کے سوشل پریشر سے آزاد ہوتا ہے۔ اسے اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی کہ دوسرے کیا کہیں گے یا کیا سوچیں گے۔ وہ اپنی زندگی کو اپنے طریقے سے انجوائے کرتا ہے۔ وہ اکیلے ہوتے ہوئے بھی مطمئن اور مکمل محسوس کرتا ہے۔ وہ اپنے آپ کو خود کی صحبت میں آرام دے پاتا ہے اور اسے یقین ہوتا ہے کہ وہ خود کو خوش رکھنے کے لیے کسی اور کا محتاج نہیں۔ یہ دراصل سیلف کانفیڈنس اور فریڈم کا ایک اظہار ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ آپ کی خوشی آپ کے اپنے اندر سے ہے، نہ کہ دوسروں کے ساتھ ہونے سے۔ نمبر 6، ٹیک اے اسمال رسک وداؤٹ ویٹنگ ٹو فیل فیئرلیس فرسٹ۔ ہم سب نئے کام کرنے یا کوئی خطرہ مول لینے سے پہلے ڈرتے ہیں۔ یہ انسانی فطرت ہے، لیکن اکثر لوگ اس سے خوف کے مکمل طور پر ختم ہونے کا انتظار کرتے ہیں، جو کبھی نہیں ہوتا، اور اس طرح وہ موقع ضائع کر دیتے ہیں۔ ایک مینٹلی سٹرانگ شخص جانتا ہے کہ خوف کبھی پوری طرح ختم نہیں ہوتا۔ اس کی بجائے وہ چھوٹے گنے چنے خطرات مول لیتا ہے، چاہے وہ ایک نیا ہنر سیکھنا ہو یا کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنا ہو۔ وہ جانتا ہے کہ اصل ہمت خوف کی عدم موجودگی نہیں، بلکہ خوف کے باوجود عمل کرنا ہے۔ وہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلنے کی ہمت کرتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ترقی وہیں ہوتی ہے جہاں خوف کا سامنا کیا جاتا ہے۔ اور اب آخری لیکن سب سے اہم پوائنٹ، نمبر 7، کیپ اے پرومس ٹو یور سیلف ایوری ڈے فار 30 days۔ ہم سب خود سے وعدے کرتے ہیں، جیسے روزانہ ورزش کرنا، کتاب پڑھنا یا کوئی بری عادت چھوڑنا، لیکن اکثر اوقات چند دنوں بعد ہم انہیں توڑ دیتے ہیں۔ ایک ذہنی طور پر مضبوط شخص اپنے آپ سے کیے گئے وعدوں کو پوری سنجیدگی سے لیتا ہے۔ وہ ایک چھوٹے سے وعدے کو بھی، جیسے روز صبح جلدی اٹھنا یا 10 منٹ میڈیٹیشن کرنا، 30 دن تک مسلسل پورا کرنے کی اہلیت رکھتا ہے۔ یہ صرف نظم و ضبط نہیں، یہ سیلف کانفیڈنس، سیلف کنٹرول اور سیلف ریسپیکٹ کا عروج ہے۔ جب آپ اپنے آپ سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرتے ہیں تو آپ اپنے اندر ایک ناقابل شکست اعتماد پیدا کرتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو ثابت کرتے ہیں کہ آپ بھروسہ مند ہیں، اور یہ اندرونی طاقت آپ کو زندگی کے ہر شعبے میں کامیابی کی طرف لے جاتی ہے۔ یہ ایک عادت بنانے اور اس پر قائم رہنے کی قابلیت ہے جو اکثر لوگوں میں نہیں ہوتی۔ تو دوستو، یہ تھے وہ 7 کام جو نفسیات کے مطابق اگر آپ اکیلے کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو آپ اکثر لوگوں سے زیادہ ذہنی طور پر مضبوط ہیں۔ ان عادات کو اپنی زندگی میں شامل کرنا کوئی آسان کام نہیں، لیکن اگر آپ ان پر کام کریں تو یہ آپ کی زندگی کو یکسر بدل سکتی ہیں۔ مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے کہ ان میں سے کون سا کام آپ کرتے ہیں اور کس کام کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔